अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ नेहा। आप लोगों की रिक्वेस्ट के मुताबिक आज मैं हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब की वीडियो पे रिएक्शन देने जा रही हूँ और उनकी इस वीडियो का टाइटल है ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट। ईरान इसराइल के ऊपर हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब बयान करने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे और मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। अभी मैंने कुछ दिन पहले अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की वीडियो पे रिएक्शन दिया है। आपने देखा ना कितनी एग्रेसिव उनकी वीडियो होती थी। ये जेल जाने का उनका वाक़या, कितना दमदार उनका बयान था। और भी उनके बयान हैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के, बहुत ज़्यादा पावरफुल बयान होते हैं उनके। साद हुसैन रिजवी साहब वो थोड़ा पोलाइट हैं, इतना ज़्यादा एग्रेसिव उनके बयान नहीं होते, लेकिन हाँ हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब के भी चाहने वाले बहुत हैं, बहुत उनके फॉलोअर हैं, बहुत प्यार उनको करते हैं। आई थिंक 1 साल पहले मैंने हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब की वीडियो पे रिएक्शन दिया था, 3-4 वीडियो पे उनकी रिएक्शन दिया था। बहुत अच्छे व्यूज़ भी आए थे मुझे और उम्मीद करती हूँ मेरी इस वीडियो पे भी आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार देंगे, अपना सपोर्ट करेंगे मुझे। और मैंने एक चीज़ भी नोटिस की, सोचा मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। अभी 3-4 वीडियो से मैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की वीडियो पे रिएक्शन दे रही हूँ। उससे पहले मैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो पे रिएक्शन दिया करती थी, अभी भी दूंगी। ऐसा मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि मैंने अब देना शुरू कर दिया उनका तो मैं उनका नहीं दूंगी, ऐसा कोई मेरा इंटेंशन नहीं है। और पहले भी मैं सारे स्कॉलर पे रिएक्शन देती थी, आप लोग जाके मेरा प्लेलिस्ट देख सकते हो। उसमें मैंने डॉक्टर जाकिर नायक, डॉक्टर इस्रार अहमद साहब, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब, अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब और भी बहुत सारे स्कॉलर पे मैंने रिएक्शन दिया है और आगे भी मैं इंशाल्लाह रिएक्शन ऐसे ही देती रहूँगी। मैंने अभी कुछ टाइम पहले नोटिस किया, मेरी 10 सब्सक्राइबर जब से मैंने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की वीडियो पे रिएक्शन देना स्टार्ट किया, बीच में गैप के बाद अभी, तो मेरे अचानक से सब्सक्राइबर घटने लगे। 10 के करीब मैंने खुद देखा घट गए। मतलब मुझे लगा मैंने जैसे उनकी वीडियो देना स्टार्ट किया बीच में गैप के बाद, तब से मेरे सब्सक्राइबर घटने लगे। फिर उनके फॉलोअर आ गए अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के, फिर वो कवर कर लिया 10, 15, 20 ऐसे करके फटाफट सब्सक्राइबर मेरे बढ़ गए। तो मैंने वो बात रियलाइज़ की कि कितने ग्रुप्स बढ़ गए हैं। देखिए आप, जैसे मैंने उनका वीडियो पे रिएक्शन स्टार्ट किया तो जो मेरे सब्सक्राइबर थे उन्होंने मुझे अनसब्सक्राइब कर दिया। मैंने ये बात नोटिस करी कि इंजीनियर साहब के जो स्टूडेंट थे उन्होंने मुझे अनसब्सक्राइब कर दिया। और फिर जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के जो फॉलोअर थे आए, उन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया, सपोर्ट किया। तो ये चीज़ मैंने रियलाइज़ की और ये चीज़ मैंने सोचा आपके साथ भी इस वीडियो में शेयर करूँ। मैं ये बात मैं हालांकि व्यूज़ के लिए ये सब नहीं कर रही हूँ, अल्लाह ने चाहा आगे मैं यूट्यूबर बन पाती हूँ, मैं कामयाब हो पाती हूँ, वो मेरा नसीब है, उसके लिए अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करूँगी। लेकिन मैं पूरा डिपेंड नहीं हूँ कि व्यूज़ आए और मेरे लिए यही सब कुछ है, मेरे घर में खाने को नहीं है, पीने को नहीं है, ऐसा कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस मेरा खुद का एक टाइम पास है, दिल है, मैं कुछ लाइफ में करना चाहती हूँ, इस इंटेंशन से मैं ये सारा वीडियो बनाती हूँ। इस पे भी मुझे बहुत सारे कमेंट आते हैं, तुम्हारे कोई खिलाने वाला नहीं है घर में, तुम्हारे बाप नहीं है, भाई नहीं है, ये सारे कमेंट भी आते हैं मुझे, लेकिन वो अलग बात है। मैं सपोर्ट चाहती हूँ, आगे बढ़ना चाहती हूँ, लाइफ में कुछ करना चाहती हूँ, वो मेरा अलग मैटर है। लेकिन ये मैटर अलग है, हमें फ़िरके वारियत को दुनिया से ख़त्म करना है। हमें ये चीज़ खुद के अंदर से, सबसे पहली बात खुद के अंदर से मुझे ख़त्म करनी है। मैं किसी फ़िरके के साथ नहीं हूँ, मैं सारे स्कॉलर को पसंद करती हूँ, चाहे वो अहले हदीस हो, चाहे वो बरेलवी हो, चाहे वो देवबंदी हो, चाहे वो शिया हो, चाहे वो सुन्नी हो, एक्सेट्रा जितने ये फ़िरके हैं मैं सबको पसंद करती हूँ। मुझे इन सब में उलझना भी नहीं है और मैं आपको भी यही नसीहत देती हूँ कि आप लोग भी ना उलझो, सबकी अच्छी बातें अपने अंदर लो। इतने स्कॉलर आपको इतनी अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, आप उनकी अच्छी बातों को लो, दीन की बातों को लो, फॉलो करो, उन चीज़ों पे अमल करो और उनको सबसे पहली बात देखो कि वो ऑथेंटिक बात कर रहे हैं, रिसर्च करो। अगर वो हदीस का हवाला दे रहे हैं तो वो हदीस जाके सर्च करो, फिर उन बातों पे अमल करो, वही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। क्योंकि ये इख्तियार सिर्फ अल्लाह को है, कौन अच्छा है कौन बुरा है ये सारा फ़ैसला आखिरत में होने वाला है। दुनिया में हम जैसे नॉर्मल इंसान कुछ नहीं कर सकते हैं, तो हमें ये चीज़ अल्लाह पे छोड़ देनी चाहिए। हमारा फ़र्ज़ है हम कुरान और हदीस पे चलें,
कुरान और सुन्नत पे चले, ऑथेंटिक बातों को समझे। हमारा काम है सुन्नत पे अमल करना, हमें सुन्नत पे अमल करनी है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता कर गए हैं। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा आज लंबा होता चला जा रहा है, मैंने बहुत सारी बातें आपसे डिस्कस की हैं, तो बातें अभी यहीं स्टॉप कर देते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्टेड। सवाल कहना ना, दिल सोच से खाली है, निगाह पाक नहीं है, फिर इसमें अजब क्या है कि तू बेबाक नहीं है। ऐ ज़ौक़ तजल्ली भी पिन्हा इस खाक में, ऐ गाफिल तू निरा साहिब अदराक नहीं है। इकबाल कहता निरा तेरा काम सोचना साचना नहीं है। अल्लाह ताला ने जदों तेनू बना लिया फिर कौन भी आख्या तेरा निज़ाम अगो चलदा, तू जरा सीधा तो हो तो सही। ऐ हुण जनाब इसराइल, मैं तो पहले अर्ज की सी भाई इसराइल बड़ा खुले होया सूर है, इसनू नकेल ना डाली गई, ये तो हर मुसलमान उम्मत तक पहुंच जाएगा और हर मुल्क तक पहुंच जाएगा। जड़े जड़े अपने आप को बचा के बैठे भाई असी अमरीका का दौरा कर लिया सानू कुछ नहीं होना या साढ़े नाल जनाब, ना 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 ना, गल नहीं बननी भाई। इकबाल कहता आलम है फकत मोमिन जाबाज की मिरास। इकबाल कहता जे पूरी दुनिया ते हुकूमत करनी ने ना, पूरी दुनिया ते इज्जत ना रहनी ने, तो फिर जान की बाजी लानी पड़े, फिर जान की बाजी लानी पड़ी। आलम है फकत मोमिन जाबाज की मिरास, वो मोमिन नहीं जो साहिब लौलाक नहीं है। इनका माना पता कि ये ओ मोमिन नहीं हो सकता जिन्हों कोई अमरीका का बाहर होवे, हाँ जिन्हों कोई इसराइल का बाहर होवे या किसी को जनाब कोई टैंका का और असले का बाहर होवे, ओ मोमिन नहीं हो सकता। मोमिन कौन होंदा? मोमिन तो हजरत खालिद बिन वलीद होता। हाँ जी, मोमिन तो कौन होंदा? हजरत खालिद बिन वलीद तो लैके अमीरुल मुजाहिदीन तक जदों सहाफी आया ना, और सहाफी आया और उसने आगे क्या किया, अभी तो फोर्सेस लगने वाली हैं, अभी जनाब आपका मुहासरा कर लिया जाएगा। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह, चले आप अपना जाएं, चलो भाई मुंडे उठो नमाज की तैयारी करिए, चलो भाई। वलन तरदा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम। ऐ मेरे हबीब दे गुलामो, इन्हां तुहाडे नाल राजी नहीं होना इत्थे तक कि तुसी इस्लाम छोड़ के कुफर विच दाखिल हो जाओ, इस्लाम छोड़ दो। हाँ बाबा जी फरमाते ना चेचनी बोसनिया के मुसलमान उन्हें आखिर जनाब पूरी यूरोपी तहजीब लै ली, उन्होंने रहन सहन उठन बैठन उन्होंने जनाब सब कुछ कबूल कर लिया। लेकिन जो बोसनिया के मुसलमानों के सामने फौजा गई काफरा दियाँ तो उन्होंने कहा तुसी भावें साढ़े वर्गे लगते हो लेकिन कलमा तो मुहम्मद अरबी का पढ़ते हो ना। हाँ उन्होंने उन्होंने भी नहीं छोड़ा। इस वास्ते ये तुहाडे नाल कदी राजी नहीं हो सकते। अमरीका राजी हो सकता भाई? हाँ जी, कदी राजी हो सकता? और ट्रंप सूर राजी हो सकता? कदी नहीं राजी हो सकता। उसका एक ही इलाज है, केड़ा इलाज है? जो हजरत खालिद बिन वलीद ने रूमिया दखिरा इलाज। तो की पता होवे कि दीन की है, दीन का मिजाज की है। हाँ दीन का मिजाज ये नहीं भाई जनाब जदों आ जाए तो जनाब हम जनाब खड़े हैं इस्लामी बरादर ममालिक के साथ, इस तरह नहीं है। वो तो जनाब फारिस के किले होते एक बच्ची आवाज देवे, उन्हें कहा किधर गया सलमान बिन अब्दुल मलिक दे ओ अबल की घोड़े, तो ऐन तलवार लैके तख्त उत्ते खड़ा हो जाए और कहा लब्बैक या उख्ती। उन्हें कहा मेरी बहन मैं हुणे आया। 40,000 अबल की घोड़े ना उन्हें फारिस की जमीन रोक के रख दी। इस्लाम का कोई मिजाज है अपना, ए याद रखना। अरबो तुसी भी याद रखना, वारी तुहाडी भी है, ते पाकिस्तानियों तुसी भी याद रखना वारी तुहाडी भी है। मेरे आका मौला दी सुन्नत है वे कि सिर्फ तबूक दे हैं जी मदीना पाक दे बार्डर होते, यानी जनाब जिन्हों कहते हैं, कोई कहता रियासत मदीना, कोई कहता इनू रियासत मदीना नहीं रियासत तैयबा कहना। मैं कहा जो भी आखो उस दे तो सिर्फ बार्डर होते रूमिया फौजा ने सिर्फ हरकत की थी। ते मेरे आका मौला तबूक दी तपदी हुई गर्मी और साराज हुजूर ने जाके फरमाया तुहाडी किवें जुर्रत हुई? मैं खुद आ गया तुहाडे मुकाबले च। फिर उस तो बाद जुर्रत किसी दी नहीं हुई मदीना पाक दे बार्डर होते, सिर्फ रूम ने फौजा भेजियां, सिर्फ रूम ने फौजा भेजियां। कैसे रूम ने किस तरह डराने वास्ते मेरे आका मौला अपने गुलामां नूं लैके पक्की हुई मैशत छोड़ के है जी और तपदे हुए साराज हुजूर गुलामां नूं लैके चले गए। ये हुजूर दी सुन्नत है। भाई इन्हां तो थोड़ा जिहा कदम बढ़ाना चाहिए है जी, थोड़ा जिहा कदम बढ़ाना चाहिए। और जेडे रखे हुए चला के डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जेडे बढ़ा के दे गया उन्होंने जरा टेस्ट करना चाहिए। जे तुहाडे को नहीं होंदे तो असीं तो बड़ी खुली गल करते हैं, ए नाल वाले हमसाया नूं दिओ ये चला देन थोड़ी देर वास्ते, चलता रहन ना बेच गजनवी भी चल जाए, गौरी भी चलता जावे, जरा बेच जरा एक बार चल जावे ना। ते गल अमीरुल मुजाहिदीन दे मुंह चो निकली हुई कि गौरी आया, एक बार चले सही तालबीब दे उत्ते जाके। हाँ अजे तो जनाब छोटे छोटे तो रो रहे हैं ना, एक हमसाया नूं भी जनाब हमसाया दा हक होंदा ना, ते हमसाया दा हक है थोड़े जिहा भी ये 2-4 भी भेज दो ते जनाब चले जान। ते फिर जनाब वो चले तो इधरों बाबा जी की तकरीर लगे भाई वो गौरी आया है नी, तो फिर गल बन जावे। बस इतनी की देर है मेरे
میرے آقا نے فرمایا نہیں بھی تیر پکڑان والا بھی، تیر بنان والا بھی، تیر چلان والا بھی جنت چلا جائے گا، تو سا تیر بنا بھی لیا تے ہن پکڑا بھی دیو تے اگو اللہ انہوں نے چلان دی بھی توفیق دے دے تے بس کام ختم ہو گیا. بس اتنی محمد عربی دے غلاماں دے سامنے اے برالر چوچے نہیں کٹ سکتے. اے امریکہ ہن تک اے ہن دی گل ہے، امریکہ دی تاریخ چاہے تانوں کتاباں وکھا سکدے اسی، مننا نہ مننا کام نہیں. اے جناب ہن امریکہ دی تاریخ چاہے جدوں افغانستان تو دوڑ کے گیا تے انہاں دے ارباں روپے دے صرف ڈائپر جنہوں پیمپر کہندے ہیں وہ خرچ ہوندے سن، وہ جہاز بھر بھر کے آندے سن. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا جڑا امریکی فوجی افغانستان وچ قیام کردا وہ بغیر پیمپر تو نہیں رہ سکدا، تے جڑی فوجاں پیمپر لا کے جنگ لڑدیاں وہ محمد عربی دے نا شیراں دے جناب لڑ سکدیاں انہاں دے خلاف. ہاں جی ہاں جنہاں دا جناب ماٹو ہی ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ وے، ہاں جی انہاں دے سامنے کون کھڑا ہو سکدا؟ اور جناب جنہاں دا ماٹو ہی جناب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وے، اور جنہاں دی پریڈ ہی جناب اللہ ہو نہ شروع ہوندی تے جناب جنہاں دے خون وچ رمک ہی نعرہ حیدری نال آندی، ہاں جی تے پھر جڑی باقی کسر رہ جاوے وہ لبیک والے تے موجود ہیں نا. ایک ہے آپس ایک ہے عام، جدو جنگی ماحول ہو جائے پھر تا جناب کیے ان الذی عاہدنی خلیلی ونحن بالصفق لدى النخیل، اپنے تو باہر ہو کے تے جڑا ہن نعرہ لگ رہا نا اے تا اسی پوری امت نو کہندے ہیں لاؤ، جدو تک حضور دا نام نہیں آنا نا گل بننی نہیں ہے. تو دائیں بائیں جتنے مرضی پھر دے رہو، جدو حضور دا نام آ گیا تو پھر حضرت خالد بن ولید دی طرح ہونا کیا ہو بابا یرموک دی جنگ جناب 26 صفحہ ہونا دیاں 28 صفحہ ہونا دیاں 4 صفحہ تو آڑیاں کیویں صفحہ پلٹ رہے ہو، ہے جی کیویں جناب حضرت اکرمہ کس طرح جناب گھوڑے تو تھلے آ کے اور جناب موت ہوتے بیت جا رہے ہیں اور پوری صفحہ تے لشکر الٹ کے جا رہے ہو. انہاں کیا صرف اور صرف خالد دے ٹوپی دے وچ حضور دی پیشانی دے وال مبارک موجود ہے، حضور دی پیشانی دے وال مبارک موجود ہیں تے اللہ تعالیٰ اس نا دے نال فتح دیتی جاندہ. اے تا جناب ساڑھے جرنیلوں نو تا چاہیدہ کہ انہوں نے جڑی ٹوپی پائی ہوندی اتھو جناب بادشاہی مسجد تو امام الانبیاء دا جڑا منہ مبارک ہے اس نے لے کے اپنی ٹوپی ہوتے سجا دے، بلکہ وہ خاص دن واسطے رکھی ہوئے جدو کوئی جناب اسرائیل امریکہ کوئی گڑ بڑ کرے انہوں نے کہا اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم دا یہ تاج اسی سجایا ہویا. پھر حضور دے منہ انہوں نے کہا پوچھا خالد تو ہر جگہ الٹ کے رکھ دینا تینوں اللہ فتح ہی فتح دیندہ کی وجہ؟ آپ نے فرمایا میرے کول حضور دے منہ مبارک موجود ہے. بس اتنی بات ہے. اسی تا جناب دس سکتے ہیں نا باقی جتھے لوڑ پوے تا اسی محمد عربی دے غلام تا سارے حاضر ہیں جی. ہون جناب جو کہتے تھے وہ امریکہ کے ساتھ معاشی اور اقتصادی اور جناب حالات کرنے چاہیے. یاد رکھنا اسلام کی سب سے بڑی معیشت پھر کہتا ہوں جہاد ہے. اسلام کی سب سے آپ کو میں جہاد کے بارے میں کلیئر کرتے چلوں. جب کوئی بھی جہاد کا نام لیتا ہے لوگوں کے ذہن میں سیدھا تلوار، خون اور جنگ کا تصور آتا ہے، لیکن اصل جہاد یہ نہیں ہے. اصل جہاد ہے کسی چیز کے لیے پوری کوشش کرنا، اسٹرگل کرنا. اس کا مطلب صرف جنگ نہیں ہوتا بلکہ اپنی نفس کے خلاف لڑنا، برائی سے بچنا، حق کے لیے آواز اٹھانا اور ظلم کے خلاف کھڑے ہونا بھی جہاد ہے. اور ایک بات، جہاد کا تعلق انسانیت، عدل اور اللہ کی رضا سے بھی جوڑا جاتا ہے، نہ کہ صرف جنگ سے. چلیے آگے ویڈیو دیکھیں. اسلام کی سب سے بڑی معیشت جہاد ہے. جب سے مسلمانوں نے جہاد چھوڑا نہ ان کی معیشت رہی، نہ ان کی تہذیب رہی، نہ ان کی تمدن رہی. بہرحال اقبال کہتا ہے عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث. ہاں جی ایران والے نے جناب وہ شہید کر لیں عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سہر پیدا. وہ کہتے ہیں جی ان کے سائنسدان شہید کر دیے ہیں، ان کا فلاں جناب مار دیا گیا ہے، ان کا فلاں. میں کہا سی مارن نہ کدی نہیں مکے، آج تک نہیں مکے، نہ مارن نال اسی مکاں گے. جے مکڑے ہوندے تو غزہ والے مک گیا ہوندے. ہاں جی مارن نال اسی کدی نہیں مکے. اسی جدو بھی مکیا محمد عربی دے دامن نوں چھوڑن نال مکیا. جدو بھی کفر ساڑھے تے مسلط ہویا جناب شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں بھئی وہ جناب مار دیا فلانا سائنسدان مار دیا فلانا مار دیا ہے. میں کہا نا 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 ایک جناب جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں. ہاں جی ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. اے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. ایک شہید کرو گے سائنسدان تو 10 اور اللہ تعالیٰ پیدا فرما دے گا. جے اس دی راج گین تو 70 اور دے دے گا. دا دنیا تے 70 آخرت ہے. یعنی وہ تو دے دے گا. مسئلہ ساڑھے جناب ہوندہ نہیں، مسئلہ ساڑھی غیرت اور حمیت دا. اگر اے ختم ہو گئی اے صرف مومن نو اپنے ایمان دی بنیاد دے ہوئے اگے آنا پے گا. اس واسطے نہ تے اسی جناب شہید ہونا کوئی ڈر ہے جی؟ پوری امت نو کدھر کوئی شہادت دا ڈر
ہاں یہی تو انہوں نے کیا سی رومیاں نو، انہیں کہا جی تسی شراب نو پسند کر دیو نا، اسی موت نو ایویں پسند کر دے. کائنات اجے تک اے آلہ کوئی نہیں بنیا کہ جڑا موت دا خوف ختم کر دے. اے ایک کوئی آلہ کہ جناب میرے ہاتھ میں تھا جب تک میرے مصطفیٰ کا دامن. حضور دی محبت ہے جی، اے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا یہ ہے کہ مسلمان موت تو نہیں ڈر سکتا. ہاں جی جڑا ڈرے پھر اس کو اپنا ایمان چیک کرانا چاہیے. بہرحال اللہ تعالیٰ مینوں تے تانوں حضور دی محبت عطا فرمائے اور امت مسلمہ نو سارے نو اکٹھا ہو کے کفر دوں لتاڑن دی توفیق عطا فرمائے اور اسلام نو پھر نشاط ثانیہ عطا فرمائے. سو گائز یہ تھا میرا ریئیکشن. آپ لوگوں کو کیسے لگا؟ اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب بھی بہت اچھے بیان کرتے ہیں. انہوں نے بہت زیادہ حق کی بات بولی اور جو انہوں نے جہاد کے بارے میں بولا وہ میں نے آپ کو ویڈیو کے بیچ میں ہی کلیئر کر دیا. اور ایک بات مجھے آج کی دور میں سمجھ آتی ہے، یہ فتنے کا دور ہے، قیامت کا دور ہے. یہاں جو ناانصافی ہو وہ کم ہے. یہ سب قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. یہ سارے جو کانفلکٹ ہو رہے ہیں، وار ہو رہی ہیں، یہ سب جو کچھ ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمان کو اپنی حفظ و حمایت میں رکھے، ان فتنوں سے بچائے اور دجال کے فتنے سے بچائے. ہر وقت ہمیں یہ ساری دعائیں کرنی چاہیے. سو گائز ابھی ویڈیو کو میں یہیں اینڈ کرتی ہوں. ایسے ہی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.